जंगल में सूखा चल रहा था। सभी पक्षी बहुत परेशान थे क्योंकि जंगल में दाने की कमी तो थी ही, साथ ही साथ पानी की कमी भी बहुत ज़्यादा हो गई थी। नदी में बस थोड़ा सा पानी बचा था, जिससे मुश्किल से 2 ही दिन गुजर सकते थे। रानो चिड़िया नदी पर पानी पीने जाती है। वो देखती है नदी पर एक खौफनाक सांप बैठा हुआ है। आप यहाँ क्यों बैठे हैं? अगर आपने पानी पी लिया है तो प्लीज यहाँ से चले जाएं। क्यों जाऊं मैं यहाँ से? ये नदी मेरी है और इसका सारा पानी भी मेरा है। मैंने अपना बिल भी साथ ही बना लिया है। अगर किसी पक्षी ने यहाँ आने की कोशिश की तो मैं हड़प कर जाऊंगा। वैसे भी मैंने कई दिनों से मांस नहीं खाया। सड़े हुए चूहे खा खा कर मेरा मन भर गया है। अब मैं खाऊंगा नन्हे नन्हे पक्षी। ऐसे कहते हुए सांप रानो चिड़िया की तरफ बढ़ता है। रानो चिड़िया वहां से उड़ जाती है। हा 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 हा। ये नन्ही चिड़िया तो डर गई। अब मजा आएगा सब पक्षियों को डराने का। उन्हें क्या पता मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, मेरी नज़र भी कमज़ोर हो गई है और मुझ में ताकत भी नहीं है मैं किसी का शिकार कर सकूं। रानो चिड़िया घबराई हुई थी। वो सभी पक्षियों को इकट्ठा करती है और उन्हें सांप के बारे में बताती है। मुझे तो सांपों से बहुत डर लगता है। मैं तो नदी की तरफ बिल्कुल जाऊंगा भी नहीं। तो फिर पानी कहाँ से पियोगे कालू भैया? हाँ यार, मुझे तो प्यास भी बहुत लगती है। हम सब ऐसा करते हैं, साथ वाले जंगल चले जाते हैं। इस जंगल के उल्लुओं के बारे में तो पता है ना आप सबको, वो कितने जालिम हैं। मुझे पूरा विश्वास है 1-2 दिन में बारिशें आ जाएंगी और हमारी सारी मुश्किलें हल हो जाएंगी। हम ऐसा करते हैं, सब मिलकर उस सांप के पास जाते हैं और उसकी मिन्नत करते हैं कि वो हमें पानी पीने दे। ऐसे ही सभी पक्षी नदी की तरफ चले जाते हैं। सांप जी, हम सब आपसे एक बात करने आए हैं। तुम फिर आ गई, मैं तब तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। नहीं जी, हम तो आपके पास एक आवेदन लेकर आए हैं। साथ और किसको ले आई हो? हम सब इसी जंगल में रहते हैं और पानी भी इसी नदी से पीते हैं। आप हमारे साथ इतना जुल्म ना करें, हमें पानी पीने दें प्लीज। लगता है ये चिड़िया की बच्ची अपने साथ ज्यादा पक्षियों को ले आई है। सांप मन ही मन में ऐसा सोचता है। पानी के बदले तुम मुझे क्या दोगे? सांप जी, हम आपको क्या दे सकते हैं? हम तो बहुत मुश्किल से गुजारा करते हैं। तो फिर पानी भी भूल जाओ। आप हमसे क्या लेना चाहते हैं? अभी हम इतने भी जालिम नहीं हुए कि पानी के बदले अपने बच्चे ही तुम्हें खिला दें। तो फिर जाते हो कि मैं आऊं तुम्हारे पास? सभी पक्षी डर के उड़ जाते हैं। अब हम क्या करेंगे? दाने के बगैर तो हम 1 आध दिन गुजारा कर लेंगे, लेकिन पानी के बगैर 1 दिन भी गुजारा करना मुश्किल होगा। तुम सबने एक बात नोट की? कौन सी बात? अगरचे मैं निकम्मा और सोचता हूँ, लेकिन जितना मेरा दिमाग काम करता है तुम सबका नहीं करता। कभी भैया बताओ भी क्या बात है? वो सांप अब बूढ़ा हो चुका है और उसकी नज़र भी कमज़ोर है। वो हम सबको डरा रहा है। लेकिन तुम सब भी इतने विश्वास से कैसे कह सकते हो? अच्छा, अगर वो सांप बिल्कुल ठीक होता तो हमारे घोंसलों तक खुद नहीं आ सकता। उसे क्या ज़रूरत पड़ी वो हमें कहे कि हम उसे अंडे ला कर दें? वो हमें बेवकूफ़ बना रहा है। अगर मेरी बात पर विश्वास नहीं है तो जाकर अजमा लो उस सांप को। आप लोग कुछ बोले बगैर ही पानी पी लेना और आ जाना। अगर तुम लोग डर रहे हो तो मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें दिखाता हूँ। फिर कौवा सभी पक्षियों को साथ लेकर चला जाता है। सभी पक्षी एक पेड़ पर बैठ जाते हैं। कालू कौवा सबसे पहले आहिस्ता आहिस्ता जाता है और पानी पीकर आ जाता है। ये कालू कौवा तो बहुत ही बुद्धिमान। सभी पक्षी बोले बिना ही बारी बारी पानी पीने जाते हैं और उड़ जाते हैं। ऐसे ही 2 दिन गुजर जाते हैं। सांप भी बहुत परेशान था कि पक्षी दोबारा क्यों नहीं आए
آج تو بھوک بہت زیادہ لگی ہے، کیا کروں کیا کروں؟ ابھی سانپ سوچ ہی رہا تھا کہ بارش شروع ہو جاتی ہے اور دیکھتے ہی دیکھتے ندی پانی سے بھر جاتی ہے۔ اب کہاں جاؤں، مجھے تو نظر بھی نہیں آتا۔ پیڑ کے نیچے بیٹھے پکشی بہت خوش تھے اور وہ سرکشت بھی تھے۔ سبھی بیٹھے بارش کا مزہ لے رہے تھے۔ کوے بھیا، اب بارش ہو گئی ہے، اب پانی کی کمی بھی نہیں رہے گی، لیکن اب ہمیں سانپ کا بھی کچھ کرنا ہوگا۔ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، سانپ ہمارے بچوں کو نقصان بھی پہنچا سکتا ہے۔ ایک بار جا کر دیکھتا ہوں، اتنی تیز بارش میں وہ بوڑھا سانپ کیا کر رہا ہے۔ پھر کالو کوا ندی کی طرف چلا جاتا ہے۔ کالو دیکھتا ہے کہ سانپ تھوڑی سی اونچی جگہ پر بیٹھا ہوا ہے۔ اپنی ڈرامے بازی بند کرو، ہمارے جنگل سے نکل جاؤ۔ اگر تم سانپ ہو تو میں کالو کوا ہوں، اگر تمہارا جنگل میں خوف ہے تو میری شیطانی کے چرچے دور دور تک ہیں۔ ہمیں سب معلوم ہو گیا ہے تم بوڑھے ہو اور کمزور بھی۔ اگر اپنی زندگی چاہیے تو یہاں سے چلے جاؤ، ورنہ چونچے مار مار کر تمہیں مار دوں گا۔ اگر تمہیں میرے بارے میں پتہ چل چکا ہے تو میری بات بھی سن لو۔ میں بہت دکھی ہوں، 100 بچوں کو پالا ہے میں نے، اب میں بوڑھا ہو گیا ہوں تو وہی بچے مجھے مارنے کی یوجنا بنانے لگے ہیں۔ میں تو وہاں سے گرتا پڑتا اپنی جان بچا کر بھاگا ہوں۔ تم پکشی بہت اچھے ہو، مجھے اپنے جنگل میں رکھ لو، اب آپ کو مجھ سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ سانپ اپنی دکھ بھری کہانی سناتا ہے اور کالو کوے کو بھی سانپ پر رحم آ جاتا ہے۔ کالو، یہاں تو بارش کی وجہ سے بہت پانی آ گیا ہے۔ کالو، تم مجھے اپنے ساتھ لے جاؤ، میں کسی کو نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ اور کالو کوا اس کی باتوں میں آ جاتا ہے اور اسے اپنے ساتھ لے کر چلا جاتا ہے۔ کالو بھیا، آپ سانپ کو اپنے ساتھ لے کر کیوں آ گئے؟ پھر سبھی پکشی اپنے اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں۔ ساری رات بارش ہونے کے کارن صبح بہت ہی چمکدار تھی۔ سبھی پکشی چہچہا رہے تھے، پر سانپ کا منہ تو پکشیوں کو دیکھ دیکھ کر پانی سے بھرا ہوا تھا۔ سانپ جی، ہم سب بھوجن کی کھوج میں جا رہے ہیں، آپ کے لیے کیا لے کر آئیں؟ ہم تو صرف آپ کے لیے دانا یا پھر پھل ہی لا سکتے ہیں۔ اس عمر میں یہی مل جائے بہت ہے، تم جاؤ، میں تم سب کا انتظار کرتا ہوں۔ سبھی پکشی چلے جاتے ہیں۔ مجھے تازہ تازہ انڈوں کی باس آ رہی ہے، لگتا ہے پاس پیڑ پر کسی پکشی کا گھونسلہ ہے۔ اب مجھ سے رہا نہیں جا رہا، میں تو سانپ ہوں، یہ پاگل پکشی اتنا بھی نہیں سمجھتے کہ میں دانے پر کیسے گزارا کر سکتا ہوں۔ یہ سوچ کر سانپ آہستہ آہستہ اس پیڑ پر چڑھنا شروع کر دیتا ہے جس پر بلبل کا گھونسلہ تھا۔ اس میں انڈے بھی موجود تھے۔ ابھی وہ انڈے کھانے ہی لگتا ہے، پیچھے سے کالو کوا آ جاتا ہے اور اسے اٹھا کر پیڑ سے نیچے پھینک دیتا ہے۔ ہائے، میں مر گیا، میری ہڈی توڑ دی۔ تم مر ہی جاؤ تو اچھا ہے، میں نے تمہارے ساتھ بھلائی کی اور تم نے اس کا یہ بدلہ دیا۔ وہ تو شکر ہے کہ میں سمے پہ آ گیا، ورنہ میں بلبل کو کیا منہ دکھاتا۔ تمہارے بچے تمہیں کھا ہی جاتے تو بہت ہی اچھا تھا۔ سانپ بوڑھا اور کمزور تو پہلے ہی تھا، نیچے گرنے کارن وہ تھوڑی دیر میں مر جاتا ہے۔ سبھی پکشی بھی آ جاتے ہیں۔ سانپ کو مردہ دیکھ کر سب سکھ کا سانس لیتے ہیں۔